हालेलुया। हालेलुया। खुदावंद का शुक्र, उसके नाम की तारीफ करते हैं। आमीन। आज के दिन के लिए, आज बड़ा खास दिन है जिसमें हम सब जमा होकर खुदावंद की इबादत कर रहे हैं। उसके नाम को जलाल देने के लिए हमने गीत गाकर उसकी हम्द की। अब बड़ा खूबसूरत वक्त है कि खुद की आवाज़ को सुना जाए। मेहरबानी से अपने आप को संजीदा करें खुदा के कलाम के लिए और अपने बच्चों पर कंट्रोल रखें ताकि बड़े अच्छे तरीके से, जिस तरह से खुदा चाहता है कि हम उसके कलाम की कदर करें, उसी तरह से खुदा के कलाम की कदर करें। सो खुदा के कलाम में से यूहन्ना की इंजील में से पढ़ेंगे। उसका 12वां बाब, पंद्रहवीं आयत से 18वीं आयत तक पढ़ेंगे। सिय्योन की बेटी मत डर, देख तेरा बादशाह गधे के बच्चा पर सवार हुआ आता है। उसके शागिर्द ये बातें ना समझे, लेकिन जब यीशु अपने जलाल को पहुंचा तो उनको याद आया कि ये बातें उसके हक में लिखी हुई थी और लोगों ने उसके साथ ये सलूक किया था। बस उन लोगों ने गवाही दी जो उस वक्त उसके साथ थे जब उसने लाजर को कब्र से बाहर बुलाया और मुर्दों में से जलाया था। इसी सबब से लोग उसके इस्तकबाल को निकले कि उन्होंने सुना था कि उसने ये मौजज़ा दिखाया है। आमीन। अब चंद एक बातें खुदा के कलाम में से सीखते हैं। आज बड़ा खास दिन है। इसे पाम संडे के नाम से या खजूरों का इतवार भी कहते हैं। ये सिर्फ खजूरों का इतवार नहीं बल्कि एक खास त्योहार भी है। और ये एक वाकया जाहिर करता है। बाइबल मुकद्दस में बहुत सारे वाकयात जो यीशु मसीह की ज़मीनी खिदमत में हुए दर्ज हैं। बहुत सारे मौजज़ात जो ज़मीन पर यीशु मसीह ने अपनी ज़मीनी खिदमत में किए, वो बाइबल में दर्ज हैं। चारों अनाजील में यीशु मसीह के मौजज़ात का जिक्र हमें मिलता है। चार मुसन्नफ जिन्होंने यीशु मसीह की खिदमत के बारे में लिखा और मुख्तलिफ वाकयात और मौजज़ात जो बाइबल में से हमें मिलते हैं, उनमें से एक ये भी है जो यीशु मसीह के आखिरी हफ्ते में, ज़मीन के आखिरी हफ्ते में, ज़मीनी खिदमत के आखिरी हफ्ते में पहले दिन ये हुआ। आखिरी हफ्ते के पहले दिन ये हुआ। ये हफ्ता मसीह के दुखों का हफ्ता समझा जाता है और इसका आगाज एक शहाने जलूस के साथ हुआ। यीशु मसीह का ये आखिरी वक्त था यरूशलेम के सफर का। और ये खास वाकया जो हमने यूहन्ना की इंजील में पढ़ा है,
यूहन्ना ने अपने अंजील में इस तरह से बताया कि दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, खजूर की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकलकर पुकारने लगे कि होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है और इस्राएल का बादशाह है। अब ये जो बात हमने यूहन्ना की इंजील में पढ़ी है, ये चारों अंजील में मिलती है। बहुत सारे और भी मौज़ात जो चारों अंजील में नहीं मिलते, और ये वाला वाक्य में चारों अंजील में मिलता है। और इसके साथ पुराने अहदनामे में भी इसका जिक्र है। मत्ती की इंजील के 21वें बाब की पहली आयत से 11वीं तक ये वाक्य है। मरकस की इंजील के 11वें बाब में पहली आयत से 11वीं तक, और लूका की इंजील में 19वें बाब की 28वीं आयत से 40वीं आयत तक, और यूहन्ना की इंजील में 12वें बाब की 12वीं आयत से 19वीं आयत तक, और जकरिया की किताब में 9वें बाब की 9वीं आयत में यह लिखा हुआ है। अब सोचने की बात है कि क्या यह खास वाक्य है जो चारों अंजीलों में और पुराने अहदनामे में भी पाया जाता है? इसकी क्या वजह है? यह क्यों ऐसा वाक्य है, ऐसा मौका है जिसको चारों अंजील में लिखा गया, फिर पुराने अहदनामे में इसकी नबूवत मिलती है? हमें जमीन पर कुछ लोगों का जुलूस नजर आता है और उसमें लोग खजूरों की डालियां हाथों में लिए हुए यीशु मसीह का इस्तकबाल करने को निकले। कलाम में लिखा है, जब वो सफर करते हुए यरूशलेम आ रहे थे तो बैतनिय्याह और बैतफीगा के करीब पहुंचे। यरू से यरूशलेम का जो रोड है, जो सड़क है, उसके साथ यरूशलेम से पहले ये दो छोटे गांव आते हैं, बैतनिय्याह और बैतगे, और ये जैतून के पहाड़ के करीब वाक़या है। जब यीशु मसीह वहां पर पहुंचे तो वहां पर से यरूशलेम की तरफ जा रहे थे और लोगों का हजूम इकट्ठा हुआ और वहां पर यीशु मसीह के साथ वो यरूशलेम में दाखिल होना चाहते थे। यूहन्ना की इंजील में यहां पर हम पढ़ते हैं कि इसकी वजह क्या थी। 17वीं आयत में लिखा है, बस उन लोगों ने गवाही दी जो उस वक्त उसके साथ थे जब उसने लाजर को कब्र से बाहर बुलाया और मुर्दों में से जलाया था। उसके साथ गवाह थे जो उस वक्त उस मौसा के सामने, जो उनकी आंखों के सामने मौसा हुआ था। इसी सबब से लोग उसके इस्तकबाल को निकले, इसी वजह से लोग यीशु मसीह के इस्तकबाल को निकले, क्योंकि उन्होंने सुना था कि उसने ये मौजज़ा दिखाया है। उन्होंने ये सुना था कि उसने 4 दिन के मुर्दा लाजर को कब्र से बाहर निकाला था। उन्होंने ये सुना हुआ था। यूहन्ना यूं कहता है कि वो इस सबब से निकले कि वो एक मौजज़ा के बारे में सुन चुके थे कि यीशु मसीह ने एक मौजज़ा किया, जो 4 दिन का मुर्दा था उसे कब्र में से जिंदा किया था। इसी वजह से लोग उसको देखना चाहते थे। आगे पढ़े तो लिखा है कि वो ईद पर भी लोग यीशु मसीह को मिलना चाहते थे और साथ ये कि वो लाजर को भी देखना चाहते थे। और बहुत सारे लोगों का मंसूबा था कि इसे कत्ल किया जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग इसके पैरों हो गए हैं। फरीसियों ने
اور سردار کاہنوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ لوگ اس کے پیچھے زیادہ لوگ ہوتے جا رہے ہیں، اس لیے اس کو قتل کر دینا چاہیے۔ یہ ملا جلا منصوبہ چل رہا تھا ان لوگوں کا۔ اب ہمیں تو یہاں پر یہ نظر آتا ہے کہ لوگ اس لیے نکلے کہ انہوں نے ایک معجزہ دیکھا تھا، یا کچھ لوگوں نے معجزے کے بارے میں سنا ہوا تھا کہ یسوع مسیح نے 4 دن کے لازر کو، 4 دن کے مردہ کو جو لازر نام کا تھا، جو 4 دن پہلے ہوا تھا، قبر میں سے باہر نکالا تھا۔ اب بات یہ ہے، ہم اس سے اور بھی زیادہ ہم غور کر سکتے ہیں اس حوالے سے۔ بائبل یہ بتاتی ہے کہ اس سے پہلے کہ یہ واقعہ ہو، اس کی نبوت ہو چکی تھی۔ زکریا 9 باب کی 9 آیت پڑھیے۔ اے بنتے سیہون، تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلیم خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آیا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ آمین۔ بہت سال پہلے نبی نے یہ کلام کیا، یہ نبوت کی تھی جو اس وقت پوری ہوتی ہے۔ ایک تو یہ کہ لوگ اس لیے استقبال کر رہے تھے کہ وہ سمجھتے تھے کہ وہ شخص آج یروشلم میں آ رہا ہے جس نے 4 دن کے مردہ کو زندہ کیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کچھ ہو رہا تھا یہ آسمان پر پہلے سے موجود تھا، یہ واقعہ، اور اس کے بارے میں نبوت ہو چکی تھی۔ اس کے بارے میں خدا کے کلام میں ملتا ہے، زکریا نبی نے اس کے بارے میں نبوت کی تھی، اور اس نے کہا تھا کہ بادشاہ آتا ہے، وہ صادق ہے، نجات اس کے ہاتھ میں ہے، اور وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ اب یہ یسوع مسیح کی جو خدمت زمین پر تھی، ان کے ساتھ یہ جڑا ہوا واقعہ ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے اپنی خدمت میں جو معجزات کیے اور جو تعلیم دی، وہ سب کچھ کلام کے اندر درج ہے۔ اب یہ ضروری تھا کہ لوگ اس کی تعلیم کے ساتھ ساتھ اس کے کلام کے بھیدوں کو بھی سمجھیں۔ اب یہاں پر لکھا ہے، اس کے شاگرد پہلے تو یہ بات نہ سمجھے، اس کے شاگرد پہلے سے تو یہ بات نہ سمجھے، لیکن جب یسوع اپنے جلال کو پہنچا تو ان کو یاد آیا کہ یہ باتیں تو اس کے حق میں لکھی ہوئی تھیں۔ ان کو اب یاد آیا کہ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں، یہ باتیں تو اس کے حق میں پہلے سے لکھی ہوئی تھیں، یعنی اس کے حق میں کچھ اس طرح کی بات پہلے بائبل میں ملتی ہے، اور جو کچھ ہوا یہ خدا کے، یوں لگتا ہے کہ یہ خدا کے مشن کے مطابق تھا، خدا کا پروگرام تھا کہ ایسا لوگ کرتے، اور اس میں ہمیں بہت سارے لوگوں کی متفقی بھی ملتی ہے۔ ایک ساتھ یہاں پر ملتا ہے کہ لوگوں نے جلوس نکالا اور نعرے مارنے لگے، نعرہ بازی کی۔ اب ہر ایک جلوس جو نکلتا ہے، جب آپ کسی جگہ پر روڈ پر یا بازار میں کسی جگہ پر آپ دیکھتے ہیں تو ان کے پاس ایک پیغام ہوتا ہے، وہ ایک پیغام لے کر آتے ہیں، اور وہ پیغام جو ان کے پاس ہے وہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہے، یہ کیوں نکلے ہوئے ہیں،
वो अपने नारे से बताते हैं कि हमारा पैगाम ये है। अब यीशु मसीह का जो जलूस है, जो यीशु मसीह के साथ लोग आए थे, इनके पास एक पैगाम है। एक तो वो अपने कामों से जाहिर करते हैं, जैसे आजकल लोग एक कार्ड या बैनर अपने हाथ में रखते हैं और उससे वो जाहिर करते हैं वो किस मिशन के लिए निकले हैं। शायद उस वक्त ये बैनर सिस्टम, ये कार्ड सिस्टम नहीं था। वो खजूरों की डालियों से ये लहरा कर ये बता रहे थे कि उनका मिशन क्या है, वो क्यों ये कर रहे हैं। अब सुनिए वो क्या करते थे। बाइबल में लिखा है, जब यीशु मसीह ने अपने 2 शागिर्दों को भेजा कि वो एक गधी का बच्चा खोल कर लाएं, और जब पूछा जाए कि ये बच्चा क्यों खोलते हो, तो उनको ये भी बताया गया कि वो बताएंगे कि वो खुदावंद को इसकी जरूरत है। अब ऐसा ही हुआ, जिस तरह से उनको कहा गया था उसी तरह से उन्होंने कहा और मालिकों ने उससे जाने दिया। आमीन। अगर आज कोई आपकी बाइक आपके दरवाजे के सामने खड़ी है या आपकी साइकिल खड़ी है, तो कोई उसे खोलता है और लेकर जाना चाहता है, आप उसे देख लेते हैं, तो वो कह दे कि खुदावंद को इसकी जरूरत है, तो आप उसके साथ कई सवाल करेंगे। लेकिन उन्होंने कोई सवाल नहीं किया, उन्होंने जाने दिया। अब बात यह है, असल में उनके अंदर भी खुदा मौजूद था और खुदा अपना काम कर रहा था। अब जब उसे लाया गया तो वो लादू का बच्चा था, कभी उस पर कोई सवार पहले नहीं हुआ था। अब जब वो लाए तो बाइबल ये बताती है कि तब ये हुआ कि लोग अपने कपड़े उस पर डालने लगे ताकि यीशु मसीह आराम जगह पर बैठ जाए। और इसके बाद लोगों ने और काम किया कि अपने कपड़े गधे के पांव के नीचे बिछाने लगे। ये भी बातें एक पैगाम दे रही हैं। फिर उसके आगे खजूरों की डालियां और लिखा है कि दरख्तों की डालियां लहरा रहे थे। ये सारी बातें कोई मैसेज दे रही हैं उस रूस की तरफ से। मैसेज क्या है? खजूर की डालियां, यीशु के बारे में ये लिखा हुआ है, जब वो अपनी बादशाही में अपने तख्त पर बैठा होगा तो एक बड़ी भीड़, मुकाशवा में लिखा है, खजूर की डालियां लिए हुए सामने खड़ी होगी। इसका मानी है कि खजूर की डालियां भी कोई खास मानी रखती हैं, खास इसका मतलब है। खजूर की डालियां लेकर और कपड़े बिछाकर उसका इस्तकबाल करने लगे। ये तो वो खुफिया पैगाम है जो आप उनकी हरकत से देख सकते हैं। फिर अपने मुंह से भी कुछ बोल शुरू कर दिया। क्या बोले? होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। होशाना के मानी आपको आते हैं? और कोई होशाना, होशाना के मानी क्या हैं? सुनिए, अब सुनिए। इसके ये लफ्ज जो है ये इब्रानी का लफ्ज है। इसके मानी है करम कर और हमें बचा, करम कर हम पर और हमें बचा, इसके मानी है। होशाना के नारे लगाने लगे और इसके मानी है करम कर और हमें निजात दे, हमें बचा। ये उनका पैगाम था।
اور وہ یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ سمجھ رہے تھے، جیسے کہ خداوند نے اسے بھیجا انسانوں کو بچانے کے لیے۔ یہ اس کا مشن تھا کہ وہ لوگوں کو بچائے۔ انہوں نے یہی نعرہ لگا کے بتایا کہ ہمارا مشن یہ ہے کہ یہ ہمیں بچانے والا ہے، کرم کر اور ہمیں نجات دے، ہمیں بچا، یہ نعرہ لگانے لگے۔ اب جو بات وہ جو ہاتھوں سے کر رہے تھے، کپڑے بچھانا، اگر آپ دوسرا سلاطین کی دوسری بک میں جی 9 باب کی 13ویں آیت پڑھتے ہیں تو یہاں پر آپ کو ایک خاص پیغام ملے گا۔ تب انہوں نے جلدی کی، ہر ایک نے اپنی پوشاک لیسر کے نیچے سیڑھیوں کی چوٹی پر بچھائی، ہر ایک اپنی پوشاک کو لیتا اور اس کے آگے سیڑھیوں کی چوٹی پر بچھا دیتے، اور نرسنگھا پھونک کر کہنے لگے اور ساتھ نرسنگھا پھونک کر ایک پیغام دینے لگے، کہ یاہو بادشاہ ہے۔ یاہو ہمارا بادشاہ ہے۔ تو یاہو بن یوسفت بن نمسی نے یورام کے خلاف سازش کی، سنیے ذرا غور سے، کلام میں لکھا ہے کہ اس نے جب اس قوم نے اسے بادشاہ مانا تب یوں ہوا کہ وہ اپنی پوشاک اتارتے اور اس کے آگے بچھاتے جا رہے تھے۔ جب وہ سیڑھیوں پر چڑھا تھا تو سیڑھیوں کے اوپر بھی اپنے کپڑے بچھا رہے تھے اور اس کو بادشاہ مان رہے تھے، کیونکہ خداوند نے اسے بادشاہ مسا کیا تھا۔ اگر اسی کی پہلی آیت سے پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ الیشا نبی نے انبیاء زادوں میں سے ایک کو بلا کر اس سے کہا، اپنی کمر باندھ اور تیل کی یہ کپی اپنے ہاتھ میں لے اور ارامات اور جلاد کو جا۔ جب تو وہاں پہنچے تو یاہو بن یہوشفت، اس کا نام یاہو ہے، یہوشفت کا بیٹا ہے، وہ تجھے وہاں پر ملے گا۔ اور اس کے بارے میں اسے بتایا گیا کہ سردار کاہنوں کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی ہوگی، وہاں پر جا کے تو نے اعلان کرنا ہے کہ یاہو کو مسح کرنے کے لیے آیا ہوں اور خدا نے مجھے بھیجا ہے، اور یہ اعلان کرنے کے بعد تو نے اس کا دروازہ کھول کر بھاگ جانا ہے۔ اس نبی کو بھیجا گیا اس مشن کے لیے۔ اب وہ جب جاتا ہے، سردار بیٹھے ہوئے ہیں، اس نے یاہو کو بلایا، سردار میری بات سن، تو اس نے کہا کسے کہا گیا، کیونکہ سارے سردار ہیں۔ اس نے کہا میں نے یاہو کو بلایا ہے، اور یوں کلام کیا کہ خداوند فرماتا ہے کہ میں نے تجھے بادشاہ ہونے کے لیے مسح کر دیا ہے۔ اب یاہو جب باہر نکلتا ہے تو لوگ اسے پوچھتے ہیں کہ یہ کون تھا، یہ کیا مسئلہ تھا؟ تو ان کو بتاتا ہے کہ مسئلہ یہ تھا کہ خدا کا کلام اس پاس تھا اور اس نے یوں میرے ساتھ کلام کیا اور مجھے مسح کیا۔ پہلے تو وہ لوگ اس بات کو نہیں مانتے تھے۔ آپ اس کی 12ویں آیت پڑھتے ہیں۔ انہوں نے کہا یہ جھوٹ ہے، انہوں نے کہا نہیں یہ غلط بات ہے، اب ہم کو حال بتا۔ اب ہم کو پھر سے ساری سٹوری بتا کہ ہوا کیا تھا۔ اس نے کہا اس نے مجھ سے اس طرح کی بات کی، اس نے کہا یوں اس نے مجھے بلایا اور یہ میرے ساتھ بات کی، اور کہا کہ خداوند یوں فرماتا ہے، پھر اس نے کہا کہ تیرے بارے میں خداوند یوں کلام کرتا ہے، میں نے تجھے مسح کر کے اسرائیل کا بادشاہ بنایا۔ میں نے تجھے مسح کیا ہے اور میں نے تجھے اسرائیل کا بادشاہ بنایا ہے۔ تب انہوں نے جلدی کی اور ہر ایک نے اپنی پوشاک لے کر اس کے نیچے سیڑھیوں کی چوٹی پر بچھائی۔ انہوں نے جلدی کی اور ہر ایک نے اپنی پوشاک بچھانا شروع کر دی سیڑھیوں پر، اور نرسنگھا پھونک کر کہنے لگے کہ یاہو بادشاہ ہے۔ اور نرسنگھا پھونک کر اعلان کرنے لگے کہ یاہو بادشاہ ہے۔ انہوں نے نرسنگھا پھونکا اور اعلان کیا کہ یاہو بادشاہ ہے۔ اب غور سے سنیں،
اب یہ جو کپڑے بچھا رہے ہیں اصل میں یہ اعلان کر رہے ہیں کہ یہ ہمارا بادشاہ ہے. وہ اسے بادشاہ ماننے لگے اور بادشاہ کی تعظیم عزت کرنے لگے اور کھجور کی ڈالیاں لہرا کر یہ بتا رہے تھے کہ یہ ہمارا بادشاہ ہے. اور کھجور کی ڈالی کے بارے میں بائبل میں لکھا ہے, زبور میں بھی آپ پڑھتے ہیں, خرمے دے درخت وانگر ہمیشہ ویلکم, ہمیشہ ہری بھری رہنے والی اور قدور اور پھل دینے والا یہ درخت ہے. یسوع مسیح کی ہمیشہ کی بادشاہی کو یہ ظاہر کرتی ہے. اور پھر دوسری بات, اپنے منہ سے پکارنے لگے ہوشانہ, کرم کر اور ہمیں بچا. اس کا معنی ہے کہ یہ سارے مل کر یسوع مسیح کے لیے یہ سارا کام کر رہے تھے. اور وہاں پر فریسی بھی تھے, فقیہ بھی وہاں پر موجود تھے. انہوں نے کہا استاد ان کو منع کر, یہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ تو یسوع مسیح کا جواب کیا تھا؟ اگر یہ خاموش ہو گئے تو پتھر چلا اٹھیں گے. اس کا معنی ہے کہ یہ ہونا ضروری تھا. اگر یہ چپ رہے تو پتھر چلا اٹھیں گے. اس کا مطلب ہے کہ خدا کا مشن تھا کہ یہ لوگ ایسا کریں, اور لوگوں کو خدا نے متفق کیا کہ وہ یہ جلوس نکالیں. خدا ان کے کام کے مطابق یہ سب کچھ ہو رہا تھا. یسوع مسیح کے اس جلوس میں جو شریک تھے وہ دل سے اس کی تعظیم کرنے لگے, کیونکہ خدا کے کلام کی طرف سے ان کو ہدایت ملی ہوئی تھی. میرا یقین ہے اس وقت خدا کا روح ان کے اندر کام کر رہا تھا. خدا نے ان کے دل میں یہ ڈالا تھا کہ وہ ایسا کریں, کیونکہ ایسا کرنا ان کے لیے ضروری تھا, کیونکہ نبوت ہو چکی تھی. خدا نے اس کام کو پہلے سے مقرر کیا ہوا تھا. انہوں نے ایسا کیا. اب بات یہ ہے کہ لوگ جب ایسا کرتے ہیں تو اس کو سمجھے بغیر بھی کرتے ہیں. یہ ہونا, واقعہ ہونا تو ضروری تھا کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا تھا, لیکن سب کی سوچ الگ الگ ہوتی ہے. سب اپنے طور پر سوچتے ہیں. شاگردوں کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ اس بات کو نہ سمجھے. جب یسوع اپنے جلال کو پہنچا پھر ان کو سمجھ آئی کہ یہ تو ضروری تھا کیونکہ کلام میں یہ لکھا ہوا ہے. اس طرح سے کلام میں ملتا ہے. اب ان کو اس بات کی سمجھ آئی. آج بھی بہت سارے لوگ مختلف طریقوں سے اس جلوس کو مناتے ہیں. کوئی گلیوں بازاروں میں جلوس نکالتا ہے, اور یہ آج کا دن جو ہے یہ پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے. ہر ملک میں کھجور کی ڈالیوں سے کچھ نہ کچھ, جو کچھ لوگ کی سمجھ میں آتا کرتے ہیں اور اس بات کو یاد کرتے ہیں. ہم نے بھی اپنے چرچ میں کچھ ڈالیاں لگائی ہوئی ہیں اور ہم اصل میں اس بات کو یاد کر رہے ہیں, اس واقعہ کو یاد کر رہے ہیں. اگر ہم یہ ساری رسومات کریں, جلوس نکالیں, کھجور کی ڈالیاں, سب کچھ, لیکن ایک بات نہ کریں تو یہ ساری چیزیں بیکار ہو جائیں گی. وہ بھی کرنا ضروری ہے. وہ کیا ہے جو ضروری ہے, جو بھول جاتے ہیں, جو ہم کرتے نہیں ہیں؟ وہ ہے یسوع کو دل سے اپنا بادشاہ بنانا. اگر ہم صرف رسومات کرتے رہیں, صرف دکھاوا کرتے رہیں, تو یہ بات پوری نہیں ہوتی. اصل بات یہ تھی کہ یسوع مسیح کو اپنا بادشاہ بنانا, کیونکہ خدا نے خود اس کو بادشاہ مقرر کیا ہے. لیکن لوگوں کو سمجھ یوں تھی کہ وہ زمین کا بادشاہ ہے اور ہمیں رومیوں کی غلامی سے نکالے گا. اس لیے وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں بچا, کرم کر ہمیں بچا. وہ سمجھتے تھے کہ گیدرنگ اس کے ساتھ ہے اور یہ کچھ کرے گا ہمارے لیے اور ہمیں روم کی غلامی سے نکالے گا.
लेकिन वो नहीं समझते थे कि ये बादशाह तो है, लेकिन जमीन पर का बादशाह और अपने जोर से काम करने वाला या अपनी फोर्स या अपनी आर्मी के साथ जंग करने वाला नहीं है, बल्कि गधी के बच्चे पर सवार है। गधी के बच्चे पर सवार होने का मानी क्या है? हलीम है और सुलह का पैगाम लेकर आया है। जब कोई घोड़े पर जाता है तो जंग का ऐलान करता है, और जब कोई गधे पर जाता है तो सुलह का पैगाम लेकर जाता है। यीशु मसीह बादशाह तो है, लेकिन सुलह का बादशाह, सलामती का बादशाह। यशाया भी उसके बारे में कहता है, सलामती का शहजादा, सलामती का बादशाह, सलामती का शहजादा। अब जो सलामती का शहजादा है, अगर हम उसको दिल से कबूल नहीं करते, याद रखे एक बात मैं दोहराना चाहता हूं, जमीन पर उससे बादशाह मानना है, आसमान पर आपको बादशाह मिल जाएगा। जमीन पर अगर आप उसको बादशाह कबूल करते हैं तो आसमान पर उसकी बादशाही में चले जाएंगे। अगर जमीन पर उसकी बादशाही को कबूल नहीं किया तो आसमान पर वो बादशाह तुम्हें नहीं मिलेगा। इससे पहले कि हम आसमान पर जाएं, जमीन पर उसकी बादशाही को कबूल करें। और उसने दुआ में यूं सिखाया कि जब तुम दुआ करो तो यूं कहना, तेरी बादशाही आए। तेरी बादशाही आने का मानी ये है कि मेरी जिंदगी में तेरी बादशाही आए, मैं तुझे बादशाह मानूं, मैं तुझे बादशाह तस्लीम करूं, ना सिर्फ ज़ाहरी चीजों से बल्कि दिल से उसको बादशाह कबूल करना। आज की सारी मीटिंग, आज के सारे पैगाम का जो मकसद है, मैं अब तक वो पहुंचाना चाहता हूं कि ना सिर्फ रस्मी तौर पर बल्कि दिल से उसका अपने आप को बादशाह मानना बहुत जरूरी है कि वो मेरा बादशाह, दिल से कहें कि वो मेरा बादशाह है, दिल से उसे बादशाह कबूल करना, ये बहुत जरूरी पैगाम है कि आप अपना बादशाह माने, क्योंकि खुदावंद का मिशन है कि लोग उसके बेटे को, खुदा का बेटा यीशु मसीह, जो जमीन पर सुलह सलामती का शहजादा है, आसमान पर वो अदालत के तख्त पर बैठेगा और हमारा बादशाह होगा। आज भी हमारा बादशाह है और आसमान पर भी हमारा बादशाह होगा। खुदा आपको बरकत दे। आमीन। जलाल के